बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगर हम देखें कि जब से ये गवर्नमेंट आई है और फिर मौजूदा नैब जिस भी किस्म की इन्वेस्टिगेशन कर रही है या जो पकड़ दकड़ कर रही है, तो उसमें इल्जाम अपोजिशन की तरफ से ये लगाया जाता है कि नैब और जो है इनका गठजोड़ है, पीटीआई की गवर्नमेंट का, इमरान खान साहब का मतलब गठजोड़ है और नैब इनके कहने के ऊपर चल रही है। और इस बारे में जाहिर है जो चीजें सामने आ रही हैं और नैब जिस तरीके से प्रोसीड कर रहा है, तो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस भी इस किस्म के आपके सामने आते हैं। प्लस चंद दिन पहले आपको पता है खबर छपी कि जी जो प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर हैं शहजाद अकबर साहब, वो जाके डीजी नैब लाहौर को वहां पे गए, लाहौर नैब के इदारे ऑफिस में, और वहां जाके उन्होंने ब्रीफिंग ली नैब के काम के ऊपर। तो मुझे ताज्जुब ये था कि नैब तो कानूनी और आईनी तौर के ऊपर एक इंडिपेंडेंट इदारा है जिसका हुकूमत से एज सच कोई ताल्लुक नहीं है, और वो हुकूमत को कैसे, यानी प्राइम मिनिस्टर के जो एडवाइजर और इंटीरियर हैं जिनके मुताबिक वैसे इल्जाम लगाया जाता है कि वो छुप छुप के भी जाके मिलते हैं नैब के, और जिनका क्लोज कॉन्टेक्ट है नैब के साथ, जो नैब के चेयरमैन से भी मुबैना तौर के वो मिलते हैं, नैब के डीजी और खास तौर पर लाहौर के डीजी साहब जो हैं उनसे वो बहुत मुलाकातें करते हैं, तो और उनसे कांटेक्ट है इन दोनों से, चेयरमैन नैब से भी उनसे भी। तो उनका क्या ताल्लुक है, किस तरह से उनका ताल्लुक है और किस कैपेसिटी में उनको ब्रीफिंग दी जाती है? बिकॉज नैब को एक इंडिपेंडेंट इदारा है जिसको का काम एहतसाब है, और एहतसाब सबसे पहले, जैसे इमरान खान साहब पहले कहा करते थे कि सबसे पहले ताकतवर लोग जो हुकूमत में होते हैं उनका एहतसाब किया जाना चाहिए और होना भी चाहिए। लेकिन यहाँ पे हुकूमत के जितने भी लोग हैं आप देख लें कि उनके एहतसाब, उनके बड़े बड़े केसेस सामने आए, लेकिन वहां पे आंखें बंद की हुई है नैब ने, और नैब अपरेंटली बिल्कुल ये लगता है कि नैब और हुकूमत का आपस में गठजोड़ है और ये नैब इस्तेमाल हो रही है। लेकिन जो ये लोग एतराज कर रहे हैं, तो अब देखना ये है कि क्या नवाज शरीफ साहब के दौर में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में और मुशर्रफ साहब के दौर में नैब उस वक्त की हुकूमतों के कंट्रोल में था कि नहीं था? तो मुशर्रफ साहब के दौर में तो खैर सबको पता है कि जी कैसे नैब को इस्तेमाल करके किंग्स पार्टी जो PMLQ बनाई गई, किस तरह से उन लोगों को, मतलब चौधरी शुजात वगैरह को, चौधरी परवेज इलाही साहब को, इनको पकड़ा गया, शेरपाव साहब को, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत से उस वक्त के जो लोग थे उनको पकड़ा गया, और जो मिल गए, जिन्होंने कहा कि हम PMLQ में शामिल हो जाएंगे या हुकूमत में शामिल हो जाएंगे, या उन्होंने बैत कर ली किसी भी लिहाज से मुशर्रफ साहब के साथ, सियासी बैत की बात कर रहा हूं कि जी आपके साथ शामिल हो गए, तो उसमें उन सब के केसेस खत्म हो गए और उन सबके केसेस रोक दिए गए और उनको किंग्स पार्टी में शामिल कर दिया गया। तो ये तो बहुत बड़ा केस बनता है, और पूरे उस दौर में फिर NRO क्यों साइन किया, केसेस बनवाए, अरबों रुपए पाकिस्तान के खर्च करवाए, और अल्टीमेटली उन्हीं केसेस को खत्म करने के लिए NRO भी साइन कर दिया। तो पूरा एक तो वो बहुत बड़ा केस किस तरह से नैब को इस्तेमाल किया, बनाया और फिर इस्तेमाल किया अपने जाती पर्पसेस के लिए, ये बहुत बड़ा केस बनता है मुशर्रफ साहब के अगेंस्ट। तो क्या जरदारी साहब के दौर में भी ऐसा हुआ कि नहीं हुआ? जरदारी साहब के दौर में मैं आपको बताऊं कि उन्होंने एक बात तो ये की कि चले अपने अपोनेंट्स को, उन्होंने सियासी अपोनेंट्स को उन्होंने टारगेट नहीं किया, नैब को उन्होंने, लेकिन मुकम्मल नैब उनके कंट्रोल में थी, और नैब के जो चेयरमैन थे उनसे बिल्कुल कांटेक्ट होता था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत का, उनको डायरेक्शन जाती थी और उन डायरेक्शंस के मुताबिक नैब काम करता था। और फिर सबसे जो बड़ा जुल्म हुआ उस दौर में कि जितने भी केसेस थे, जो NRO के केसेस जो दोबारा खुल गए थे, उन केसेस को फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन के जरिए एक एक करके खत्म करवाया गया और उसके लिए रास्ता क्लियर किए गए, और वो इतना बड़ा मतलब बड़ा फ्रॉड था एहतसाब के नाम के ऊपर, और वो इतना डर्टी रोल उस दौर में था नैब का, और जाहिर है वो चूंकि हुकूमत उनको इस्तेमाल कर रही थी, तो ये अगर जो इल्जाम लगा रहे हैं इमरान खान साहब के ऊपर, और जो इल्जाम बिल्कुल बजा है, लेकिन क्या खुद वो ऐसा नहीं करते रहे? क्या पीपल्स पार्टी वाले खुद ऐसा नहीं करते रहे? क्या PMLN ने ऐसा नहीं किया? और मैं आपको ये भी बताऊं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में उस वक्त मैंने खबर दी थी, और मेरी आज के जो पार्लियामेंट्री मिनिस्टर हैं, पार्लियामेंट्री एडवाइजर हैं बाबर अवान साहब, उस वक्त लॉ मिनिस्टर थे, उनसे मेरी बात हुई थी और मैंने न्यूज जंग में खबर छापी थी। उन्होंने ये कहा था कि जरदारी साहब ने, हमने डायरेक्शन दी है नैब को कि नवाज शरीफ साहब के अगेंस्ट जितने भी केसेस हैं उनकी फाइलों को फिलहाल आप पेंड कर दें। यानी हुकूमत डायरेक्ट कर रही है
کہ تاکہ وہی جو ریکنسیلیشن کے نام کے اوپر جو سیاست ہوتی ہے نا کہ جی آپ تو یہی ریکنسیلیشن جس وقت آپ کو ملے گی نواز شریف صاحب کا کہ جب ملے گا جب گورنمنٹ آئی اس میں یہی ریکنسیلیشن وہاں پہ ہوئی. پہلے تو کہتے تھے کہ ہم پروسیڈ کریں گے اگینسٹ اور ان کو ساری ان کا پیٹ بھی چیریں گے زرداری صاحب کا اور پھر جو بھی لوٹا ہوا پیسہ ہے وہ بھی نکالیں گے. لیکن آپ دیکھیں کہ اس دور میں کیا کچھ ہوا, کیا جو غلط کیسز بند کروائے گئے تھے, کسی بھی ایک کیس کو کھلوایا گیا, سب حقیقتیں حکومت کے سامنے تھی. لیکن وہاں پہ بھی یعنی تقریروں میں جو مرضی کہتے رہے تھے لوگ یا جو بھی مرضی کہتے رہے, لیکن جب ان کی حکومت تھی تو انہوں نے بھی مطلب ہے کہ صحیح معنوں میں نیب کو چلنے نہیں دیا. نیب کو اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کی اجازت نہیں تھی. نیب کے اس وقت جو ان کے جو چیئرمین تھے جس دوران میں وہ حالانکہ میرے خیال ان کی اپوائنٹمنٹ تو ہوئی تھی پیپلز پارٹی کے ٹرنور میں, لیکن جو ان کے نواز شریف صاحب کے دور میں جب وہ پرائم منسٹر تھے چلتے رہے ان کو بھی مکمل طور پہ کنٹرول کیا گیا حکومت کی طرف سے. اور وہ بھی جا کے ملتے تھے مطلب ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں جا کے ملتے تھے, جو اس وقت کے نائب چیئرمین تھے جا کے ملتے تھے ان سے, رولر سے جا کے ملتے تھے, ڈائریکشن لیتے تھے. ورنہ مجھے یہ بتائیں کہ پاناما کا کیس جب ہوا تو کیا پاناما کے کیس کے بعد انکوائری نیب کو انیشیٹ کرنا چاہیے تھی کہ نہیں کرنا چاہیے تھی؟ میں نے اس وقت بھی لکھا تھا کہ نیب کو ہر حال میں اس کیس کے اوپر یعنی پاناما کے کیس کے اوپر انکوائری انیشیٹ کرنی چاہیے کہ دیکھیں کہ کیا حقیقت ہے اس میں تمام لوگوں کے بارے میں, جو بھی 400 لوگ تھے, اور جس میں ظاہر سر فہرست نواز شریف صاحب کی فیملی تھی, پولیٹیکل فیملی ہونے کی وجہ سے, اور پھر بیکاز آف پرائم منسٹر تھے. لیکن انفارچونیٹلی اس وقت بھی نیب کو ڈائریکشن نہیں تھی اور نیب کو منع کیا گیا کہ آپ یہ نہیں کھول سکتے, تو نیب نے ہاتھ بھی نہیں لگایا. پھر جب وہ چلے گئے تو سب کچھ کھل گیا. یعنی یہ ہے کہ جس وقت نیب کے اوپر کنٹرول, جب وہ کنٹرول چینج ہوا اور پھر جب نیب کو استعمال کرنے والی پاورز جو ہیں وہ دوسرے مطلب زیادہ پاورفل جو بھی حلقے تھے انہوں نے جب نیب کو کنٹرول کرنا شروع کر دیا تو پھر یہ ساری چیزیں نیب نے انویسٹیگیٹ بھی سب بھی کچھ ہوا. اس میں زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی, فیئر تھا یا نہیں فیئر تھا, دیٹ از اے سیپریٹ اسٹوری. لیکن نیب کو نا فیئرلی چلایا گیا. مشرف کے زمانے میں نیب کو انفیئرلی چلایا گیا اپنے پولیٹیکل مقاصد کے لیے. زرداری صاحب کے زمانے میں نیب کو استعمال کیا گیا اپنے پولیٹیکل موٹیوز کے لیے. نواز شریف صاحب کے زمانے میں نیب کو استعمال کیا گیا اپنے پولیٹیکل موٹیوز کے لیے. اور فیئر انویسٹیگیشن, فیئر اکاؤنٹیبلٹی ان کو نہیں کرنے دی گئی, فیئر طریقے سے چلنے نہیں دیا گیا. اور یہی کام اب ہو رہا ہے کہ اب بھی اس طرح ہی چل رہا ہے. تو یہ جو نیب کی پوری ہسٹری ہے اور جو ہماری حکومتوں کی ساری ہسٹری ہے, تو وہ جو کہتے ہیں نا کہ اس حمام میں سب ننگے ہیں, تو یہ جو ہے اس میں بے شک وہ مشرف ہوں, زرداری صاحب ہوں, میاں نواز شریف صاحب ہوں, یا جو عمران خان صاحب ہوں, نیب کے لحاظ سے اس حمام میں سارے کے سارے ننگے ہیں, وچ از ویری انفارچونیٹ. اور یہ انصاف کے نام پہ پاکستان میں بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ اور فیئر انویسٹیگیشن ہوتی نہیں ہے. اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آج تک اس کھیل کی وجہ سے, ان حکومتوں کے اس کھیل کی وجہ سے آج تک کسی ایک بھی پولیٹیکل لیڈر, سیاسی لیڈر کو سپریم کورٹ تک نیب نے کسی کرپشن کیس میں, کسی ایک کرپشن کیس میں, کوئی بڑا نام مجھے آپ لے کے دے دیں جس کو انہوں نے جا کے کنوکشن کروائی ہو, فائنلٹی ہوئی ہو. زیادہ سے زیادہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں کنوکشن ہوتی ہے تو وہ جا کے بری ہو جاتے ہیں ہائی کورٹ میں. ہائی کورٹ بھی اگر کسی کو آپ کورٹ کر دے سپریم کورٹ میں بری ہو جاتے ہیں. اور یہ احتساب کے نام کے اوپر اس سے بڑا فراڈ جو ہے نا, یعنی یہی فراڈ چل رہا ہے. تو اس کے وچ از ویری انفارچونیٹ. بٹ اینی ہاؤ میں نے سوچا یہ حقائق بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لوں. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی. جزاک اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.